अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद शेबर। आप देख रहे हैं शजर टीवी। उम्मीद करता हूं आप बिल्कुल खैर व आफियत से होंगे। नाज़रीन, जैसा कि आपके इल्म में है कि 26 दिसंबर बरोज़ जुमरात को मिफ्ताहुल कुरान इस्लामाबाद में अल्लामा खिदर भकवी साहब के यहाँ एक मजलिस आमला व शूरा का अहम इजलास हुआ। ये 6 साला इजलास था और इसमें हज़रतुल अमीर जनाब शेख तैयब ताहरी साहब ने भी शिरकत की और कुछ अहम फ़ैसले जो हैं वो सामने आए हैं, वो मैं आपकी खिदमत में रखना चाहता हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि इस वक्त जो 3 सालों में जमात की कारकर्दगी थी, उस हवाले से हज़रत वाला जनाब अमीर मरकज़िया ने बात की और उन्होंने अमीर पंजाब और नाज़िम आला की खिदमात को सराहा और उन्हें एप्रिशिएट किया कि जी आपने माशाल्लाह 3 सालों में बहुत ही मुनज़्ज़म तरीके से आसान अंदाज में काम किया है। इस इजलास में कई अहम बातें भी देखने को मिली, जिनमें एक तो ये था कि उन्होंने बताया कि सबसे पहले मैंने नौजवानान तौहीद व सुन्नत की बुनियाद रखी और फ़लाना आदमी इसका अमीर था, नाज़िम आला था। और उसके बाद जो उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान के नायब अमीर हैं हज़रत मौलाना अल्लामा तौला बंदेलवी साहब, और इसके अलावा जो है हज़रत शाहजी ने ताइदन यानी फ़ोन पे तायद की कि आप जो फ़ैसला कर देंगे मुझे मंजूर है, और मौलाना अहमद शोएब साहब भी थे और मैं था, यानी अमीर साहब ख़ुद थे। तो उन्होंने ये फ़ैसला किया और उसमें बंदेलवी साहब ने ये राय दी कि ये जो नौजवानान तौहीद व सुन्नत है इसको ख़त्म कर दिया जाए, तो वो ख़त्म कर दी गई। अब अमीर साहब जो हैं वो सवाल पूछते हैं कि ये जो इस वक्त NTS काम कर रही है, जो कि जमीयत इरशाद तौहीद व सुन्नत की ज़ैली तंजीम है, नौजवानान तौहीद व सुन्नत, ये किसके अंडर काम कर रही है, इसको कौन लीड कर रहा है, कौन चला रहा है, हमें नहीं मालूम। ये ना हमने बनाई है और ना ही हम इसको लीड कर रहे हैं। तो गोया कि इसका एक मतलब तो ये हुआ कि अमीर साहब जो हैं इस NTS की सरपरस्ती नहीं फरमा रहे। ठीक, इसके अलावा जो है अमीर साहब ने ये भी बताया कि इस वक्त मेरी उम्र जो है वो 60 साल के करीब पहुँच चुकी है, तो जिसमें से 37 साल ऐसे हैं जो कि मैंने अमारत की ज़िंदगी गुजारी है, तो मुझे बहुत तजर्बा हुआ है। और फिर उन्होंने आगे वजाहत भी की कि औलाद जो है वो 2 किस्म की होती है, एक हलाली औलाद होती है और दूसरी जो है वो हरामी औलाद होती है। ज़ाहिर है हलाली औलाद जो होती है वो अपने वालिद के असासे का बहुत ख्याल रखती है, उसके दोस्तों का ख्याल रखती है और उन तमाम चीज़ों का ख्याल रखती है जो कि उसके वालिद साहब को पसंद थी, उसके वालिदैन को पसंद होती थी, तो वो सारी चीज़ों का देखभाल करती हैं। जबकि हरामी औलाद जो होती है वो तमाम के तमाम असासे जो है वो ज़ाय कर देती है, हत्ता कि घर तक भेज देती है। बहरहाल ये एक बात है। और इसके अलावा उन्होंने एक बहुत ही अहम बात इरशाद फरमाई कि मैंने आपको वहदतुल मदारिस की सूरत में अपना एक बोर्ड दिया। मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ा अहम इक़दाम था उनकी तरफ से। और उन्होंने बताया कि इसमें 30,000 से ज़ायद तलबा ने जो है पिछले साल इम्तिहान दिया है। इस हवाले से मैं एक और बात भी यहाँ पे ऐड करता चलूँ कि ज़ाहिर है लोगों की मुख्तलिफ राय को कहता है जी ये बोर्ड इस वजह से बनाया गया और उस वजह से बनाया, उसे अपनी तरफ रखें, साइड पे रखें, उस पर फ़िलहाल हम बात नहीं करते। लेकिन सर-ए-दस्त ये है कि इशाअत तौहीद व सुन्नत का बहुत फ़ायदा हुआ कि उन्हें अपना बोर्ड मिल गया। वो जो ताना था कि जी आप लोगों का तो अपना बोर्ड ही नहीं है, तो मेरे ख़्याल में अब वो ताना जो है उनका ज़मी बोस हो गया कि अब इशाअत तौहीद व सुन्नत के पास अपना बोर्ड है और कामयाब तरीके से उस बोर्ड को चलाया जा रहा है। तो मरकज़ी इशाअत तौहीद व सुन्नत से जो ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं उन्हें भी कहा गया, उनकी क़यादत को भी कहा गया कि आप जो है किस बोर्ड में। तो एक साहब हैं, दोस्त हैं मेरे, उन्होंने मुझे बताया कि मैंने रब्ता किया है उनसे, तो उन्होंने कहा जी हम फ़िलहाल तो किसी बोर्ड में नहीं हैं। तो फिर मैंने कहा कि आपके पास 2 रास्ते हैं। एक रास्ता तो यह है कि आप रबड़ियों की तरफ जाएँ, यानी विफाकुल मदारिस की तरफ जाएं, और दूसरा रास्ता यह है कि आप वहदतुल मदारिस की तरफ जाएं। तो इन 2 रास्तों में से आप कौन सा रास्ता चूज़ करेंगे? उन्होंने कहा हम सोचेंगे, अभी इस पे हमने कोई मुशावरत नहीं की। तो फिर उस साहब ने कहा कि मैंने उन्हें मशवरा दिया है कि आपको जो है वहदतुल मदारिस की तरफ ही जाना चाहिए, क्योंकि ये कम से कम आपका अपना बोर्ड तो है। हाँ, मसाइल में इख्तलाफ अपनी जगह पे, लेकिन इशाअत तौहीद व सुन्नत का ये बोर्ड है, तो आपको इशाअत तौहीद व सुन्नत की तायद करनी चाहिए और इस बोर्ड का हिस्सा बनना चाहिए। तो मेरे ख्याल में उनकी बात भी वैलिड है कि इन्हें भी इसी बोर्ड का हिस्सा बनना चाहिए। कम से कम ये इशाअत तौहीद व सुन्नत का ही बोर्ड है और अमीर साहब जो हैं बड़े पोलाइट आदमी हैं, बड़े हम्बल आदमी हैं, तो मेरे ख्याल में उन्हें यही फ़ैसला करना चाहिए। आगे चलते हैं। और इसके अलावा जो है जो 3 साल कारकर्दगी थी, बहुत ही ज़बरदस्त कारकर्दगी रही है, तो इस पे अमीर साहब बहुत खुश हुई है। और उन्होंने कहा कि कुछ लोग गिले शिकवे करते हैं, जो काम करने वाले लोग होते हैं ना, मेरे ख्याल में ये भी बहुत वैलिड बात है कि गिले शिकवे अमूमन वही लोग करते हैं जो काम नहीं करते, और जो काम करने वाले लोग होते हैं वो गिले शिकवे नहीं करते। तो इस पर अमीर साहब ने बताया कि जी 3 साल पूरे हो गए, अमीर पंजाब जो है वो इस्तीफ़ा देना चाहते हैं ताकि नए अमीर का इंतखाब किया जाए। तो उन्होंने फिर मुशावरत भी की और कहा कि जी या मुझे इजाज़त दें या फिर आप ख़ुद जो है अपने मशवरे से नए अमीर का इंतखाब करें। तो लोगों ने कहा जी अमीर साहब आप ख़ुद ही जो है
ہم آپ کی تائید کرتے ہیں، آپ جو فیصلہ فرمائیں۔ تو امیر صاحب نے کہا کہ میرا ارادہ تو یہی ہے کہ دوبارہ جو ہے امیر پنجاب حضرت مولانا فرید احمد حقانی کو یہ عہدہ سونپ دیا جائے، کیونکہ جو نیا بندہ آئے گا ظاہر ہے اس کے لیے پھر مسائل ہوں گے، نئے تجربات کرنے پڑیں گے۔ تو ان کو اچھا خاصا تجربہ ہو چکا ہے اور ویسے بھی یہ بہت کامیاب رہے ہیں، تو میرے خیال میں انہیں ہی دوبارہ امیر منتخب کر دینا چاہیے۔ لوگوں نے، شورا نے، اجلاس میں جتنے موجود تھے مجلس عاملہ و شورا کے اراکین، تو انہوں نے اس بات کی تائید کی، اور اس کے بعد جو ہے دوبارہ حضرت مولانا فرید احمد حقانی صاحب کو جو ہے امیر پنجاب منتخب کر دیا گیا، اور اس کے بعد جو ہے اسی طرح سے حضرت مولانا ولی اللہ جاجروی صاحب کو جو ہے ناظم اعلیٰ جو ہے وہ بھی منتخب کر دیا گیا۔ اس کے بعد جو ہے امیر صاحب نے کہا کہ امیر کی اطاعت جو ہے وہ لازم ہے، ٹھیک ہے، اور جو امیر کی اطاعت نہیں کرتا اس کے خلاف بڑی سخت وعیدیں احادیث مبارکہ میں موجود ہیں۔ امیر کے علاوہ باقی جو عہدے ہیں وہ انتظامی امور انتظامیہ میں سے ہیں، لیکن بہرحال ان کی بات ماننی چاہیے، اور چونکہ یہ عہدے بھی امیر ہی تفویض کرتا ہے تو ان کی بھی حکم عدولی نہیں کرنی چاہیے، ان کی بھی بات ماننی چاہیے۔ تو دراصل یہ ذمہ داری کے لیے ہیں کہ تاکہ جماعت منظم طریقے سے کام کرتی رہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں نے کوشش کی، اور اس پہ کافی لوگ تنقید بھی کر رہے ہیں، لیکن میرے خیال میں اسی جو حضرت امیر صاحب کی گفتگو ہے اسی میں ان تمام باتوں کا جواب بھی موجود ہے۔ وہ لوگ یہ تنقید کر رہے ہیں کہ جی پنجاب اسمبلی کا اجلاس اور اس میں فیصلے قومی اسمبلی کیوں، یہ کون سی بات ہے؟ تو امیر صاحب نے چونکہ بات یہ کی تھی کہ مرکز کا جو اجلاس ہے وہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، مطلب پنجاب میں اجلاس ہوتا ہے، KPK میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن جو مرکز کا پوری جماعت کا جو مرکزی اجلاس ہوتا ہے وہ نہیں ہوتا۔ تو میں نے کئی بار ناظم اعلیٰ صاحب سے گزارش کی کہ جی مرکز کا آپ اجلاس بلائیں، لیکن انہوں نے میری بات نہیں مانی اور انہوں نے مرکز کا اجلاس نہیں بلایا۔ تو میں چاہتا ہوں کہ نائب جو ہے ناظم اعلیٰ پاکستان ہونا چاہیے کہ اگر ناظم اعلیٰ صاحب اجلاس نہیں بلائیں گے تو نائب ناظم اعلیٰ صاحب جو ہوں گے، جو کہ امیر کی اطاعت میں کام کر رہے ہوں گے، وہ بلا لیں گے۔ اب سوال یہ ہے کہ جی ناظم اعلیٰ اس کو کیوں نہیں چھیڑا گیا؟ تو امیر صاحب نے کہا کہ میں ان 3 گھرانوں کی بڑی عزت کرتا ہوں کہ بڑے جو ہے خاندانی گھرانے ہیں یہ، اور حضرت سید عنایت اللہ شاہ صاحب بخاری رحمہ اللہ، حضرت مولانا امیر بندیالوی رحمہ اللہ، حضرت مولانا شیخ القرآن رحمہ اللہ، تو ان کے یہ بڑے نام ہیں اور جماعت کے لیے ان کی بہت زیادہ کنٹریبیوشن ہے۔ تو اس لیے میں ان تمام گھرانوں کی بہت زیادہ عزت کرتا ہوں، بہت زیادہ احترام کرتا ہوں، تو میں ان کو نہیں چھیڑتا، ٹھیک ہے، اگر وہ کام کرتے ہیں نہیں کرتے ان کی اپنی مرضی، لیکن میں کم از کم ان کو نہیں چھیڑتا۔ تو ناظم اعلیٰ جو ہے وہ برقرار ہیں۔ حضرت مولانا عطا اللہ بندیالوی صاحب جو ہیں وہ نائب امیر ہیں جماعت کے، تو وہ بھی اسی طرح اپنے عہدے پہ برقرار ہیں۔ تو بہرحال انہوں نے کہا تعلیم القرآن ہو، شاہ فیصل گیٹ گجرات ہو یا سرگودا ہو، تو ان سب کا میں احترام کرتا ہوں، لیکن انہوں نے ایک بڑی خوبصورت بات بھی یہاں شاید فرمائی کہ احترام اپنی جگہ پہ، کام اپنی جگہ پہ، میں اپنوں سے مقابلہ نہیں کرتا، میں کام کرتا رہوں گا، ٹھیک ہے۔ تو بات یہ ہو رہی تھی کہ ناظم یہ جو اجلاس ہے یہ چونکہ یہ امیر ناظم اعلیٰ صاحب بلاتے نہیں، اب کیا کیا جائے، ٹھیک ہے، جب وہ بلاتی نہیں تو امیر صاحب کیا کریں؟ تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا بھائی نائب ناظم اعلیٰ ہونا چاہیے، جو کہ جب ناظم اعلیٰ صاحب اجلاس نہیں بلائیں گے تو پھر نائب ناظم اعلیٰ صاحب جو ہیں وہ اجلاس بلا لیں گے۔ تو اس سلسلے میں پھر حضرت مولانا فرید احمد حقانی صاحب اٹھے اور انہوں نے فرمایا کہ جی علامہ عصمت اللہ صاحب کو جو ہے وہ نائب ناظم اعلیٰ بنا دیا جائے۔ تو اس پر سارے لوگوں نے تائید کی، اور پھر امیر صاحب نے جو ہے نا یہ فیصلہ کر دیا کہ جی اب آپ کے جو نائب ناظم اعلیٰ ہوں گے وہ حضرت مولانا علامہ عصمت اللہ خان ملتانی ہوں گے۔ تو اس طرح سے جو ہے علامہ عصمت اللہ خان ملتانی جو ہیں وہ نائب ناظم اعلیٰ منتخب ہو گئے۔ اس سے پہلے وہ نائب امیر تھے پنجاب کے، تو ایک بڑا عہدہ ان کو دے دیا گیا، اور پورے پاکستان کے وہ نائب ناظم اعلیٰ ہیں۔ تو یہ صورتحال رہی ہے۔ باقی انہوں نے ایک اور بات جو کہ اکثر میں پچھلے کئی ولاگز میں کہہ چکا ہوں حضرت امیر صاحب کے بارے میں، کہ بڑے ہمبل آدمی ہیں اور بڑے جو ہیں ان کی بڑی سوچ ہے، بڑا ویژن ہے، اور انکساری ان میں گویا کہ کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے۔ کہنے لگے کہ اگر اب بھی ان کے خاندان میں کوئی ایسا بندہ جو کہ ظاہر ہے امیر کی اطاعت کرنے والا ہو وہ آ جاتا ہے تو میں اس کے جوتے اپنے رومال سے صاف کرنے کے لیے تیار ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ ایک بڑے پن کی علامت ہوتی ہے، اور اکثر جگہوں پہ ہم نے حضرت امیر کا بڑا پن دیکھا ہے، تقریروں میں نہیں صرف بلکہ اس کا وہ عملی مظاہرہ کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں۔ تو یہ کچھ باتیں، اہم باتیں جو کہ یہ اجلاس میں ہوئی ہیں، اور آخر پہ میں حضرت مولانا علامہ خضر ایاد بکھوی صاحب اور ان کی پوری انتظامیہ کو دلی طور پر پورے شیجر ٹی وی کی جانب سے مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بہت ہی منظم طریقے سے جو ہے اس کارروائی کو
بحسن خوبی بڑے خوبصورت انداز میں پایہ تکمیل تک پہنچایا اور انتظامی امور میں کسی قسم کی کوئی کسر باقی نہیں چھوڑی، تو اس پر وہ اور ان کی پوری ٹیم جو ہے، ان کی پوری انتظامیہ جو ہے وہ مبارکباد کی مستحق ہے۔ تو اسی کے ساتھ ہمارا آج کا یہ ولاگ اپنے اختتام کو پہنچا۔ اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ دیکھتے رہیے گا شجر ٹی وی۔ اللہ نے کے